वालेकुम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो एवरीवन। स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल पर। नाजिया नया सूट पहनकर, मुंह पर पाउडर और होठों पर लाली लगाकर आईना हाथ में लिए अपने आप को निहार रही थी। तभी आलिया अंदर दाखिल हुई। अरे वाह, कहाँ की तैयारी हो रही है? आलिया ने शरारत से कुहनी मारी तो वो खिलखिलाकर हंस पड़ी। आलिया उसकी इकलौती सहेली थी इस पूरे गांव में। जाना कहाँ यार, बस ऐवी ही, नाजिया ने कहा और बाहर निकल आई। पीछे आलिया भी बाहर निकल आई। नाजिया सीधा माँ के पास आई जो बर्तन धो रही थी। अम्मा, कैसे लग रही हूँ? नाजिया की आवाज़ पर शरीफा ने चौंक कर उसकी तरफ देखा और तेज़ लहजे में बोली, कितनी बार कहा है कि यूँ तैयार मत हुआ कर, अच्छा नहीं लगता। माँ की बात पर नाजिया का मुंह बन गया। अम्मा, तुम भी ना सारा मूड खराब कर दिया। बड़ा आया तेरा मूड, जा कपड़े उतार, चेहरा धुल। बाप ने देख लिया तो गुस्सा करेंगे। पर क्यों अम्मा? वो भी जिद्दी थी। आज कितने दिनों बाद वो इतने शौक से तैयार हुई थी, मगर ये अम्मा भी ना। पगली, कुंवारी लड़की यूं सुर्खी पाउडर लगाकर बाहर नहीं निकलती, नजर लग जाती है। अम्मा समझाने लगी और वो बुरे बुरे मुंह बनाती वापस कमरे में पलट आई। आज शहर से जमाल आने वाला था, इसलिए नाजिया उसके लिए तैयार हुई थी, मगर अम्मा ने उसे डांट दिया। ये अम्मा तो दादी नानी से भी 2 हाथ आगे निकली है, जो ज़रा देर के लिए भी खुश नहीं होने दे। ये न करो, वो न करो, बस जो वो कहें वही करो। अंदर कमरे में आकर वो बड़बड़ाई, और बड़बड़ाहट इतनी तेज थी कि आलिया आसानी से सुन सकती थी, और एक ज़ोरदार ठहाका लगाया तो नाजिया तिलमिलाकर रह गई। ये थी नाजिया बशीर, अपने माँ बाप की लाडली बेटी और 3 भाइयों की इकलौती बहन। नाजिया तीनों भाइयों से छोटी थी। 3 बेटों के बाद अब्बा की बड़ी ख्वाहिश थी कि उनकी भी एक प्यारी सी बेटी हो। जब वो थके हुए घर में आए तो वो भागकर पानी ले आए। बेटी के लिए मियाँ बीवी ने बहुत सी मन्नतें भी मांगी, और बहुत मिन्नत मुरादों के बाद नाजिया दुनिया में आई। नाजिया के आते ही बशीर और शरीफा का खानदान पूरा हो गया। नाजिया धीरे धीरे बड़ी होने लगी। बशीर अपनी बेटी की हर ख्वाहिश पूरी करता। नाजिया ने मैट्रिक तक पढ़ाई की थी, आगे उसका पढ़ने का कोई इरादा नहीं था। पूरे गांव में बस सिर्फ आलिया ही उसकी सहेली थी। आलिया भी 2 बहन भाई थे। जमाल उसका बड़ा भाई था, जो कि नाजिया को पसंद करता था। कुछ दिन पहले उन दोनों की मंगनी भी हो चुकी थी। जमाल शहर में रहकर अपनी पढ़ाई पूरी कर रहा था। पढ़ाई पूरी होते ही वो नाजिया से शादी करना चाहता था, जिस पर नाजिया को भी कोई एतराज़ नहीं था। मगर इस बीच नाजिया से एक गलती हो गई। वो गलती ये थी कि नाजिया वहाँ चली गई थी जहाँ जाने से उसे रोका गया था, और फिर नाजिया की ज़िंदगी ही बदल गई थी। हुआ कुछ यूँ कि एक दफ़ा नाजिया के घर भैंस को मुर्दा बच्चा पैदा हुआ, जिस पर नाजिया बहुत दुखी हो गई, क्योंकि अब्बा का कहना था कि मैं नाजिया को शादी पर ये भैंस और उसका होने वाला बच्चा गिफ्ट करूँगा, जिस पर नाजिया जी भर कर हंसी थी, मगर अब वो बहुत दुखी थी। अम्मा ने भैंस का मुर्दा बच्चा उठाया और उसे जाके खेत में डाल आई। वो वापस आए तो नाजिया माँ के इंतज़ार में थी। आ गई अम्मा? वो तेज़ी से उसकी तरफ लपकी। हाँ, मुझे सारी ज़िंदगी वहीं थोड़ी रहना था, अम्मा ने कहा। मगर मेरी भैंस का बच्चा इस दुनिया में आने से पहले ही चला गया। नाजिया ठहरी नरम दिल, वहीं बैठकर बच्चों की तरह रोने लगी। अरे नाजिया पुत्र, कोई बात नहीं, भैंस का बच्चा फिर हो जाएगा। अम्मा ने उसे बहलाने की कोशिश की, मगर वो बहल नहीं पाई। उसका दिमाग वही मुर्दा भैंस के बच्चे में अटका पड़ा था। वो बेचैन सी हो गई थी। वो उस मुर्दा बच्चे को देखना चाहती थी। हालांकि अम्मा ने
उसे सख्ती से मना किया था। तुझे वहां जाने की जरूरत हरगिज नहीं, ऐसी चीजें खतरनाक होती हैं, ऐसी जगहों पर जिन भूतों का साया होता है, इसलिए वो इन सब से दूर रहे। मगर वो नाजिया थी, बहादुर, निडर और बिना किसी से डरने वाली। उसने वहां जाने का फैसला कर लिया था। ये उसकी पहली गलती थी। और फिर दूसरी गलती उसने ये कर दी थी कि किसी को बताए बगैर मगरिब के बाद रात के वक्त वहां चली गई थी। मगरिब की अजान होने के बाद जब अब्बा और भाई नमाज पढ़ने चले गए और अम्मा भी नमाज पढ़ने लगीं, तो वो चुपके से घर से निकली और खेत में उस खजूर के पेड़ के नीचे आ पहुंची जहां भैंस का मुर्दा बच्चा पड़ा था। उस पर नजर पड़ते ही वो चौंकी। मुर्दा बच्चे के जिस्म से गोश्त नोचा जा चुका था। शायद चील कौवे वगैरह ने किया होगा। उसने खुद को तसल्ली दी और दुख से उसे देखने लगी। तभी उसे एक दिल दहलाती चीख सुनाई दी, तो वो घबरा कर उठ खड़ी हुई। कौन है? उसने थूक निकलकर मरी हुई आवाज में पूछा और फिर उसे एक जोरदार हंसी सुनाई दी। हंसी इतनी खौफनाक और डरावनी थी कि वो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकी। वो भागना चाहती थी, मगर उसे ऐसा लगा जैसे किसी ने उसके पांव पकड़ लिए हों। वो अपनी जगह पर जम सी गई थी। उसे अम्मा की बात याद आई, ऐसी जगहों पर खतरनाक साए होते हैं। ये बात याद आई ही थी कि उसके माथे से पसीने फूट पड़े। उसने दुआएं पढ़नी शुरू कर दी और पूरी रफ्तार से वापस भागी, मगर वो शैतानी हंसी उसे घर तक सुनाई देती रही। घर आकर वो चारपाई पर गिर सी गई। दिल उछलकर हलक में आने को तैयार था। वो सोच भी नहीं सकती थी कि उसके साथ ऐसा कुछ भी हो सकता है। आलिया से उसे जमाल के आने की खबर मिली, मगर वो नहीं गई। कुछ देर बाद जमाल खुद वहां आ गया, मगर वो बुझे दिल के साथ उससे मिली और ज्यादा देर तक वो खामोश ही रही। ये बदलाव सब ने नोट किया, मगर सब ये समझे कि वो उससे नाराज है, मान जाएगी, मगर कोई ये न जान पाया कि सच क्या है। रात का न जाने कौन सा पहर था कि नाजिया एक झटके से उठ बैठी। उसने आसपास नजरें दौड़ाई। सभी गहरी नींद में थे। वो तेज तेज सांस लेने लगी। वो जानती थी कि उसकी नींद रात में एक बार भी नहीं टूटती थी, और अब वो जान गई थी कि सोते हुए उसने किसी के हंसने की आवाज सुनी थी। ये वही हंसी थी जो उसने खजूर के पेड़ के पास सुनी थी। वो पसीने से नहा गई। बेचैनी और डर में रात कटी। अगली सुबह वो जागी तो रात को पेश आने वाली घटना वो भूल चुकी थी। वो समझी कि वो सब उसका वहम था, ऐसा कुछ भी नहीं। मगर उसकी माँ खेत में घास काटने गई हुई थी। नाजिया भी अपनी अम्मा के साथ थी और वो घास का गट्ठर उठाए वापस आ रही थी कि सामने से आती चील पर उसकी नजर पड़ी। चील उड़ती हुई उसकी तरफ आ रही थी। करीब आकर उसने अपना मुंह खोला और फिर उसका मुंह खुलता ही चला गया। उसका मुंह इस हद तक खुल चुका था जैसे वो उसको निगल लेगी। नाजिया डर कर 2 कदम पीछे हटी और दुआ पढ़ने लगी। चील गो गो करती एक तरफ उड़ गई और वो माथे से पसीना साफ करती मरे मरे कदमों से घर पहुंच गई। फिर इत्तेफाक से यूं हुआ कि नाजिया को फिर उस खजूर के पेड़ के पास जाने की जरूरत पेश आई। अम्मा ने कहा, उस खजूर की छड़ियां तोड़कर ले आओ, मुझे चटाई बनानी है। वो अपने भाई के साथ आ गई। उसके भाई को अचानक कोई काम याद आया और वो उस जगह से चला गया। बहुत देर बाद भी वो वापस नहीं आया तो नाजिया को खुद पेड़ पर चढ़ना पड़ा। आलिया और वो खजूर खाने के लिए खजूर के पेड़ पर अक्सर चढ़ती रहती थीं, इसलिए वो आराम से पेड़ पर चढ़ गई। उसने छोटी कुल्हाड़ी से
ایک ڈال پر کئی وار کر دیے۔ وہ ڈال کٹ کر نیچے گری اور ساتھ ہی کسی کی دردناک چیخ سنائی دی۔ نازیہ کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اس کے ہاتھ پر خون کے کچھ قطرے آ پڑے تھے۔ یہ دیکھ کر نازیہ کی چیخ نکل گئی اور دوسرے ہی لمحے وہ دھڑام سے نیچے آ گری۔ اس کا پورا جسم تھر تھر کانپ رہا تھا۔ اس نے جلدی سے وہ چھڑی اٹھائی اور گھر آ گئی، اور سارا راستہ اسے ایسا لگا جیسے کوئی اس کے جسم میں سوئیاں چبھوتا آ رہا ہو۔ جب تک وہ گھر پہنچی وہ لہو لہان ہو چکی تھی۔ گھر والے اسے اس حال میں دیکھ کر گھبرا گئے اور جلدی سے اسے ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ مگر یہ کیا، ڈاکٹر ایک طرف دوائی لگاتا تو دوسری طرف سے خون رسنے لگتا، دوسری جگہ لگاتا تو تیسری جگہ سے۔ ڈاکٹر خود گھبرا گیا اور اسے لے جانے کا کہا۔ وہ گھر آ گئے اور پھر اس کے بعد وہ سب ہونے لگا جس سے سب کی روح تک کانپ اٹھتی تھی۔ اس گھٹنا نے سب کو پریشان کر ڈالا تھا، مگر اب نازیہ ہر وقت ڈری رہنے لگی۔ رات کو سوتے وقت وہ بہت سی آوازیں سنتی اور اٹھ بیٹھتی۔ سورج ڈھلتے ہی وہ اگر کہیں جاتی تو اچانک کہیں سے ایک بلی اس کے پیروں میں آ جاتی اور وہ ڈر سے خوب زور سے چلانے لگتی۔ کبھی کبھی تو وہ دھیرے سے چلنے لگتی۔ تھوڑی دور جا کر جب ہوش میں آتی تو اسے دھچکا لگتا کہ وہ کہاں آ گئی ہے۔ اسی بیچ عالیہ کی شادی طے ہو گئی تھی۔ شادی کا دن بھی آ گیا، مگر نازیہ کو اس حالت میں دیکھ کر عالیہ بہت دکھی تھی۔ وہ نازیہ جو ایسے موقعوں کی تلاش میں رہتی تھی کہ کسی کی شادی آئے اور وہ خوب دل لگا کر تیار ہو، مگر آج ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ نازیہ اپنے گھر کے کپڑوں میں تھی اور منہ ہاتھ دھو کر خالی خالی نظروں سے عالیہ کو دیکھ رہی تھی۔ عالیہ کو دکھ ہوا کیونکہ نازیہ اس کی چہیتی سہیلی تھی۔ عالیہ کا دل محسوس کر رہ گیا، اور پھر جب ڈھول بجنے لگا تو نازیہ اچانک اٹھ کھڑی ہوئی، کمر میں دوپٹہ باندھ کر ناچنے لگی۔ اماں غصے سے اسے گھورنے لگی، مگر آج اس پر کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ وہ اتنا ناچی کہ سب تالیاں پیٹتے پیٹتے تھک گئے، مگر وہ نہیں رکی۔ کافی دیر اور جب وہ تھک گئی تو تھپ سے زمین پر آ گری، اور جب وہ سیدھی ہوئی تو بہت سی عورتوں کی چیخیں نکل گئیں اور بہت سی ڈر گئیں، کیونکہ نازیہ کی آنکھیں حد سے زیادہ لال اور باہر کو ابلی پڑی تھیں۔ اچانک وہ زور زور سے ہنسنے لگی، یہاں تک کہ اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ تو ایک عورت نے کہا، لگتا ہے اس لڑکی پر کسی خطرناک سائے کا اثر ہو گیا ہے۔ یہ بات اماں کی جان نکال لے گئی تھی، اور پھر بھاگ دوڑ شروع ہو گئی۔ اماں نے پیر بابا حسین شاہ کو بلایا۔ جب وہ آئے تو نازیہ کی پھر وہی حالت ہونے لگی۔ حسین شاہ کچھ دیر کچھ پڑھتے رہے۔ جب نازیہ زمین پر ان کے قدموں میں آ گری تب وہ بولے، کون ہو تم؟ ہا ہا ہا، میں جو بھی ہوں، مگر میں اس لڑکی کو ہرگز نہیں چھوڑوں گا، مار ڈالوں گا، ختم کر ڈالوں گا اسے۔ وہ نازیہ بول رہی تھی، مگر نہیں، اس کے اندر سے کوئی اور بول رہا تھا، جس کی آواز بہت بھاری، بہت سخت تھی، کوئی خطرناک سایہ۔ اس معصوم بچی کو کیوں عذاب دیتے ہو؟ بہت تکلیف میں ہے یہ، چھوڑ دو اسے۔ حسین شاہ گرجے، معصوم؟ ہا ہا ہا۔ اس نے ٹھہاکا لگایا، یہ معصوم نہیں ہے بلکہ قاتل ہے۔ قتل کیا ہے اس نے میرے بچے کو۔ کھجور کے پیڑ پر میرا بچہ چڑھا ہوا تھا، کھجور توڑ رہا تھا کہ اس نے کلہاڑی سے وار کیا اور میرے بچے کو ختم کر ڈالا، اور اب میں اسے ختم کر دوں گا۔ کہتے کہتے ایک دم آواز بند ہو گئی۔ وہ سایہ حسین شاہ کے ہاتھ نہیں آ پایا تھا۔ وہ پریشان ہو کر چلے گئے۔ کچھ دن سکون سے گزرے۔ اماں اور ابا زیادہ پریشان تھے۔ حسین شاہ نے کہا تھا کہ جب تک وہ ہیں
وہ سایہ نازیہ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ ایک رات، نہ جانے رات کا کون سا پہر تھا، کہ اماں کو کچھ محسوس ہوا تو اماں نے اٹھ کر نازیہ کو دیکھا تو مارے ڈر کے اماں کی چیخ نکل گئی۔ نازیہ چارپائی سمیت دروازے کی طرف جا رہی تھی۔ چارپائی زمین پر گھسیٹی نہیں جا رہی تھی، بلکہ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی چارپائی کو اٹھائے لے جا رہا ہے۔ اماں تیزی سے اس کے قریب آئی تھی اور دعا پڑھنے لگی تو تھپ سے چارپائی زمین پر گری اور ٹوٹ گئی، اور اس طرح اماں نے نازیہ کو بچا لیا تھا۔ اب تو آئے دن طرح طرح کے دل دہلاتی اور اچنبھے میں ڈالتی گھٹناؤں نے سب کو جیسے ہلا کر رکھ دیا تھا۔ معصوم سی نازیہ پھولوں جیسی مرجھا کر رہ گئی تھی۔ اگر وہ ذرا بھی اکیلی ہوتی تو کچھ نہ کچھ ہو ہی جاتا تھا، اور جب حسین شاہ آتے تو پھر کچھ دن سکون سے کٹ جاتے تھے۔ اس دن بھی نازیہ اپنے خیالوں میں گم بیٹھی تھی کہ اچانک آگ بھڑک اٹھی اور اس کے کپڑوں کو لگ گئی۔ وہ چلانے لگی۔ اسی وقت حسین شاہ بھی آ گئے، اور پھر انہوں نے دعائیں پڑھ کر پھونک ماری تو آگ بجھ گئی اور زخم بھی غائب ہو گئے، مگر کب تک؟ ایک رات وہ کچھ ہو گیا جو نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اس دن حسین شاہ کہیں گئے ہوئے تھے، اور رات کے دوسرے پہر نازیہ کی حالت بگڑ گئی۔ اماں، وہ آ رہا ہے، مجھے بچا لو، مجھے مار ڈالے گا۔ وہ چلانے لگی، مگر کوئی کر بھی کیا سکتا تھا۔ وہ سایہ نازیہ کے قریب آیا اور نازیہ کی آنکھیں ابل پڑیں۔ اس کا دایاں ہاتھ دوسری طرف مڑ گیا، اور پھر بائیں ہاتھ کا بھی یہی حشر ہوا تھا۔ کڑک کڑک کی آواز کے ساتھ نازیہ کے پاؤں اور پھر گردن بھی مڑ کر ایک طرف لڑھک گئی۔ ایک دردناک چیخ کمرے میں سنائی دی، اور نازیہ ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئی۔ گھر والوں نے سائے کے آگے بہت ہاتھ پیر جوڑے، روئے، گڑ گڑائے، مگر بے سود، بیکار۔ نازیہ پر موجود سائے کا کہنا تھا کہ اس نے بھی میرے بچے کو مار ڈالا۔ میرا بچہ بھی ہمیں بہت پیارا تھا اور لاڈلا تھا، بس خون کا بدلہ خون ہوگا۔ اماں ابا کو اپنی بیٹی کی بھری جوانی میں موت نے دہلا دیا تھا۔ وہ ٹھہ سے گئے تھے۔ ان کی لاڈلی نازیہ ان کے سامنے تڑپتے ہوئے ان سب سے بہت دور جا چکی تھی۔ عالیہ شوہر کے ساتھ آئی تو وہ بھی دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ اس کی ہونے والی بھابھی، اس کی چہیتی سہیلی نازیہ اسے چھوڑ گئی تھی۔ جمال تو جیسے پاگل سا ہو گیا تھا۔ آخر خطرناک سائے نے اپنا کام کر دیا تھا۔ کاش نازیہ اپنی اماں کی بات کو مان لیتی تو اپنی جان سے نہیں جاتی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کیجیے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر کہانی کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ شکریہ۔